परवरदिगार अल्लाह जल्ल मजदहू कुरान अज़ीम में इरशाद फरमाता है, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, कि बेशक हम ही ने कुरान को नाजिल किया है और हम ही इसके मुहाफ़िज़ हैं। ये अल्लाह पाक ने कुरान अज़ीम के ताल्लुक़ से बयान फरमाया। जबकि दुनिया में कमो बेश 104 किताबें नाजिल हुई। 4 किताबें जो बड़ी बड़ी नाजिल हुई, जिसमें तौरेत है, ज़बूर है, इंजील है और कुरान अज़ीम है, और बाकी 100 जो है छोटी छोटी किताबें जिसे सहीफ़ा कहते हैं नाजिल हुई। लेकिन किसी भी किताब के ताल्लुक़ से अल्लाह ने ये नहीं फरमाया कि हम इसके निगहबान हैं, मगर कुरान अज़ीम के ताल्लुक़ से अल्लाह पाक ने ख़ुद इरशाद फरमाया कि हम ही ने इस कुरान को नाजिल किया है और हम ही इसके निगहबान हैं। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, ज़रा गौर करें कि ये कुरान अज़ीम इतनी मुतबर्रक किताब है, इतनी मुतबर्रक किताब है, इसके ताल्लुक़ से अल्लाह ताला ये ख़ुद फरमा दिया कि हम इसके मुहाफ़िज़ हैं, निगहबान हैं। और एक जगह और इरशाद फरमाता है, इन्नका ला तुखलिफुल मिआद, कि बेशक अल्लाह ताला वादा खिलाफ़ी नहीं करता। यानी आज आप देखेंगे तौरेत है, ज़बूर है, इंजील है, ये सब तहरीफ शुदा हैं, लोगों ने अपने अपने एतबार से घटा बढ़ा दिया। लेकिन कुरान अज़ीम जैसा नाजिल हुआ था वैसा आज भी है और इंशाअल्लाहुर रहमान सुबह क़यामत तक वैसा ही रहेगा। अब ज़रा देखें, जितनी भी आसमानी किताबें नाजिल हुई, अगर उनसे उनका नाम पूछें, तौरेत से अगर पूछें कि अपना नाम बताओ, इंजील से पूछें अपना नाम बताओ, ज़बूर से पूछें अपना नाम बताओ, तो ये तीनों अपना नाम नहीं बता पाएंगी। लेकिन कुरान अज़ीम से अगर पूछा जाए कि तुम अपने बारे में बताओ, अपना नाम बताओ, तो कुरान मजीद ये बयान कर रहा, बल हुव कुरानुम मजीदुम फ़ी लौहिम महफूज, ये कुरान मजीद लौहे महफूज पर जलवा गर है, लिखा हुआ है। अब ज़रा देखें, अगर ये पूछा जाए कुरान अज़ीम से और सारी किताबों से पूछा जाए कि तुम किसके तरफ से आए हो, किसके तरफ से तुम उतारे गए हो, तो सारी किताबें चुप हो जाएंगी, खामोश हो जाएंगी। मगर अगर कुरान अज़ीम से पूछेंगे कि ऐ कुरान तू बता कि तू किसके तरफ से नाजिल हुआ है, तो कुरान अज़ीम ये बयान करता है, व इन्नहु लितुन्ज़िल रब्बिल आलमीन, यानी रब्बुल आलमीन के तरफ से ये कुरान अज़ीम नाजिल हुआ है। और अगर और किताबों से पूछा जाए कि ऐ ज़बूर तुम किस पर तुझे उतारा गया, ऐ इंजील तू बता तू किस पर नाजिल तुझे किया गया, यानी सारी किताबों से अगर पूछा जाए कि तुझे किस पैगंबर पर उतारा गया, किस पर नाजिल किया गया, तो सारी किताबें खामोश हो जाएंगी। मगर कुरान अज़ीम से पूछा जाए, कुरान तू बता तुझे किस पर उतारा गया, तो कुरान अज़ीम कहता है, बिमा नुनज़्ज़िल अला मुहम्मद व हुवल हक़्क़ु मिन रब्बिही। कुरान अज़ीम कह रहा है, बबागे दोहल कुरान अज़ीम बयान कर रहा है कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ, यानी मुझे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया गया है। अब और किताबों से अगर पूछा जाए, जो तौरेत हैं, ज़बूर हैं, इंजील हैं, ये बताओ कि तुझे कब नाजिल किया गया, किस महीने में नाजिल किया गया, तो सारी किताबें खामोश हो जाएंगी, चुप हो जाएंगी। लेकिन कुरान अज़ीम से अगर पूछा जाए कि ऐ कुरान तुझे बता, ऐ कुरान तू बता तुझे किस महीने में नाजिल किया गया, तो कुरान जवाब देगा, शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान। ये कुरान जवाब दे रहा है। क्या कुरान जवाब दे रहा है? कुरान रमज़ान के मुबारक महीने में नाजिल हुआ, कुरान रमज़ानुल मुबारक के महीने में नाजिल हुआ। अब ज़रा देखें, कुरान अज़ीम अपने बारे में सारी चीज़ें बता रहा है। एक जगह है, फ़इशार बेअस्बहिल क़ब्र फ़इन शक्क बिनिस्फ़ैन, यानी चाँद 2 टुकड़े हो गए। आकाए करीम ने जब उंगली का इशारा किया तो चाँद 2 टुकड़े हो गया। अब ज़रा देखें, अगर कुरान अज़ीम से पूछा जाए तुम किसके तरफ नाजिल किए गए हो, तो कह रहा कुरान अज़ीम बिमा उन्ज़िला इलैका, यानी कुरान अज़ीम बता रहा कि तुम्हारी तरफ नाजिल किया गया है। कुरान अज़ीम किसकी तरफ
نازل کیا گیا ہے، تو قرآن عظیم بتا رہا ہے کہ تمہاری طرف نازل کیا گیا ہے۔ ذرا دیکھیں، اور قرآن عظیم جب نازل ہوا ہمارے اور آپ کے نبی پر، تو خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن عظیم جب نازل ہوتا تھا، جو صورتیں آیتیں اترتی تھیں، تو آپ اسے یاد کرتے تھے۔ اگر آپ اونٹنی پہ سوار ہوتے تھے، اسی پہ قرآن اگر نازل ہوتا تھا تو آپ پسینہ پسینہ ہو جاتے تھے، یہاں تک کہ اونٹنی بھی بیٹھ جاتی تھی، یعنی کافی گرا گزرتا تھا، اور آپ اس کو یاد کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ قرآن عظیم میں خود ارشاد فرما رہا ہے، سَنُقْرِئُكَ فَلَا تَنْسَى إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ، کہ اے محبوب آپ پریشان مت ہو، آپ یاد کرنا بند کر دو، ہم تمہیں پڑھائیں گے اور تم بھولو گے نہیں جتنا کہ تمہارا رب چاہے۔ سبحان اللہ، یہ قرآن عظیم کی شان ہے۔ پھر آگے قرآن عظیم فرما رہا ہے، اِنَّا عَلَيْنَا جَمْعَهُ وَقُرْآنَهُ، کہ اے محبوب اتارنا بھی ہمارا کام ہے، اور تمہارے سینے گنجینہ میں جمع کرنا بھی ہمارا کام ہے، آپ پریشان مت ہو۔ ذرا دیکھیں، پھر قرآن عظیم فرما رہا ہے، وَإِنَّا عَلَيْنَا بَيَانَهُ، اور اے ہمارے محبوب یہ ہمارے ذمہ کرم پر ہے کہ ہم تمہارے زبان سے اسے جاری کر دیں گے، اس قرآن کو تمہارے زبان سے جاری کر دیں گے، ہمارے ذمہ کرم پر ہے۔ اب ذرا دیکھیں، اس قرآن عظیم کو جو لوگ یاد کرتے ہیں، پڑھتے ہیں، ذرا دیکھیں بہت سارے حفاظ کرام قرآن عظیم یاد کرتے ہیں، اپنے سینے میں حفظ کر کے محفوظ کیے ہوئے ہیں۔ اگر ساری کتابوں کو، اگر جتنی توریت، زبور، انجیل، جتنی بھی آسمانی کتابیں ہیں، جتنی بھی مذہبی کتابیں ہیں، ساری کتابوں کو اگر ایک سمندر کے تہہ میں رکھ دیا جائے اور کوئی نسخہ موجود نہ ہو، پھر اگر کہا جائے کہ اگر کو سمندر کے تہہ میں رکھا گیا، اس کے بارے میں کہا جائے کہ اگر ہو بہو وہی نسخہ اگر کوئی تیار کر دے تو سمجھ لیا جائے گا کہ وہ دین حق پر ہے، تو سارے لوگ عاجز آ جائیں گے، اس کو نہیں لکھ پائیں گے، نہیں بیان کر پائیں گے۔ لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ ہمارے حفاظ کرام اتنی کثیر تعداد میں موجود ہیں کہ اگر قرآن کا کوئی نسخہ اگر زمین پر نہ باقی رہے، تب بھی ہو بہو قرآن ہمارے حفاظ کرام ترتیب دے دیں گے۔ سبحان اللہ، تو ایسی شان ہے قرآن کی، تو قرآن نے حفاظ کرام کے لیے بھی کہا کہ اگر حفاظ کرام دنیا سے جاتے ہیں، اگر قبر میں جاتے ہیں، قبر میں اتارتے ہیں، تو قبر میں خود آقا ارشاد فرماتے ہیں، مل میت فی القبر الا کالغریق المتلوث فی البحر ان تزر دعوتن، یعنی اگر میت کو قبر میں لٹا کر جب ہم واپس آتے ہیں تو میت کسی اور چیز کا منتظر نہیں، انتظار کرتی ہے میت کس کی، کہ ہمارے لیے کوئی ہاتھوں کو اٹھا دے، ہمارے لیے کوئی دعائے مغفرت کر دے، ہمارے لیے کوئی اپنے ہاتھوں کو بلند کر دے، ہمارے عزیز و اقارب ہماری مغفرت کی دعائیں کر دے، صرف اور صرف اگر میت انتظار کرتی ہے تو صرف اس بات کی۔ اسی لیے کہا گیا حدیث پاک میں ہے کہ سب سے اچھا انسان وہ ہے جو دنیا میں اپنے اولاد کو اس لائق بنائے کہ اس کے لیے دعائے مغفرت کرے، جس میں حدیث پاک میں آتا ہے وَوَلَدٌ صَالِحٌ يَدْعُو لَهُ، کہ ایسا نیک اور صالح لڑکا چھوڑ کے جائے جو اپنے والد کے لیے ہاتھوں کو بلند کر دے کہ اے اللہ میرے والد کو بخش دے، اے اللہ میری والدہ کو بخش دے۔ تو ذرا دیکھیں حفاظ کے بارے میں قرآن نے کہا، اگر حفاظ اگر قبر میں جاتے ہیں تو ان کے بارے میں حدیث پاک میں آتا ہے، کیا آتا ہے، الا تاکلی لحمہ، یعنی یہ رب کہتا ہے اس قبر سے کہ اے قبر اس کے جسم کو کھانا نہیں، سڑانا نہیں، گلانا نہیں۔ ذرا دیکھیں قبر کو بھی قوت گویائی اللہ پاک عطا فرماتا ہے، اور قبر بھی جواب دیتی ہے۔ قبر کیا جواب دیتی ہے؟ قبر جواب دیتی ہے یا ربی کیف آکلی لحمہ وکلامک فی جوف، یا اے رب میں کیسے اس کے جسم کو کھا سکتی ہوں، سڑا سکتی ہوں یا گلا سکتی ہوں، جبکہ تیرا پورا قرآن اس کے سینے میں موجود ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ ہے قرآن کی شان۔